अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरे एक अजीज़ भाई ने मुझे मैसेज किया और उन्होंने मुझे मैसेज किया कि भाई आप चार अइम्मा अरबा के ख़िलाफ़, उनकी तक़लीद के ख़िलाफ़ क्यों बातें करते हैं, जबकि उन्होंने दीन की बहुत खिदमत की और उन्होंने कोई मसलक कायम नहीं किया, कोई मसलक नहीं बनाया, कोई फ़िरका नया नहीं बनाया। तो लिहाजा आप उन्होंने दीन की बहुत खिदमत की, तो उनके ख़िलाफ़ आप क्यों बातें करते हैं, उनकी तक़लीद के ख़िलाफ़। तो मैं आपका सबसे पहले बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, लेकिन आप एक बहुत पॉइंट वाली बात इसमें आप कह गए, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अप्रिशिएटेबल, अल्हम्दुलिल्लाह, कि उन्होंने कोई मनहज, कोई मसलक, कोई फ़िरका नहीं बनाया, उन्होंने कुरान और सुन्नत ही पेश किया। तो सबसे पहले मैं आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ और इसी पॉइंट को मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि अगर उन्होंने कोई मसलक, कोई गिरोह, कोई फ़िरका नहीं बनाया, तो आप क्यों बना रहे हैं? चलें, मैं कुछ मसलों को इंशाअल्लाह इस शॉर्ट क्लिप के अंदर मैं क्लियर कर रहा हूँ। आप मेरी बातों को समझने की कोशिश करें कि मैं कहना क्या असल में चाहता हूँ। अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के करीब होने वाली, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए आइडियल है। हमारे लिए अगर उनकी इत्तबा ना किए तो हमारा ठिकाना जहन्नम। कुरान हकीम के अंदर सैकड़ों आयात से ज़्यादा मौजूद है, हदीस मुबारक भरी पड़ी हुई है उनकी इताअत के लिए, अतिउल्लाह व अतिउर रसूल भरी पड़ी हुई है। अगर हमने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इत्तबा ना किया तो हमारा ठिकाना जहन्नम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए आइडियल है हर एक एतबार से। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के करीब होने वाली तमाम मामलात को बयान कर दिया। मिसाल के तौर पे कि याजूज माजूज आएंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल आएगा, दज्जाल की शक्ल को बता दिया, दज्जाल किस किस तरीके का होगा, कहाँ आएगा, कैसे आएगा, किस तरीके से आएगा, कितना दिन रहेगा, वो क्या करेगा, ये तमाम मसलों को बता दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में तज़किरा कर दिया कि मेहदी अलैहिस्सलाम आएंगे, कौन होंगे, कहाँ उनको रिकॉग्नाइज किया जाएगा, मेहदी अलैहिस्सलाम किसके ख़ानदान से होंगे, मेहदी अलैहिस्सलाम किस शक्ल के होंगे, ये तमाम चीज़ों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईसा अलैहिस्सलाम के नुज़ूल को बता दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के करीब होने वाली एक नहीं सैकड़ों मामलात को बता दिया, वो सैकड़ों अलामात को बता दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि जो नबी क़यामत के करीब होने वाले तमाम अलामात को बता दिया, क्या वो नबी अपने तुरंत बाद आने वाले चार इमामों को नहीं बताएंगे कि देखो मेरे बाद चार इमाम आएंगे और वो उसमें इमाम अबू हनीफा, मालिक, शाफई, इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह होंगे, तुम उनके मुक़ल्लिद बन जाना, तुम उनकी तक़लीद करना, क्योंकि ये तो पैरवी की बात है। अगर मिसाल के तौर पे अगर इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की पैरवी करना ज़रूरी है इस्लाम के अंदर, और अगर अल्लाह के रसूल ने ना बताया तो हम तो क़यामत के रोज़ कल अल्लाह से कह देंगे कि अल्लाह सुब्हान व तआला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे नहीं बताया था कि मेरे बाद इमाम अबू हनीफा की तुम इत्तबा करना, तो हम तो अल्लाह के पास इल्ज़ाम लगा देंगे। तो आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर आप बहतान लगा रहे हैं, आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे किसकी इत्तबा करनी है उसका तज़किरा नहीं किया। मतलब कि अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम को आप नहीं ट्रस्ट करते हैं, नहीं मानते हैं कि दीन इस्लाम मुकम्मल हुआ है, मतलब कि दीन इस्लाम अधूरा है। चलिए मैं कुछ सवालात आपसे करता हूँ। आपने खुद कहा, जो बात बहुत अप्रिशिएटेबल है, कि चारों इमाम ने कोई अपना गिरोह, कोई अपना मसलक नहीं बनाया, कोई अपना फिरका नहीं बनाया। मैं आपसे वही सवाल पूछना चाहता हूँ कि अगर उन्होंने नहीं बनाया तो आप उनके नाम पे क्यों बना रहे हैं? अगर इमाम अबू हनीफा ने अपना कोई फिरका, कोई गिरोह नहीं बनाया तो आप हनफी क्यों बन रहे हैं? आपको किसने कहा हनफी बनने के लिए? अगर इमाम शाफई रहमतुल्लाह ने अगर कोई अपना फिरका, कोई गिरोह नहीं बनाया तो आपको किसने कहा कि आप शाफई बन जाए? इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह ने अगर कोई फिरका, कोई गिरोह नहीं बनाया तो आपको किसने कहा कि आप हंबली बन जाए? अगर मालिक रहमतुल्लाह ने कोई फिरका, कोई गिरोह नहीं बनाया तो आपको किसने कहा कि आप मालिकी बन जाए? किसने कहा? चले, चार अइम्मा अरबा के अंदर, चारों अइम्मा अरबा ने, किसी ने कभी भी, कहीं भी, कहीं दावा किया कि तुम मेरे मुक़ल्लिद बन जाओ, तुम मेरी तक़लीद करो, तुम मेरी इत्तबा करो? चारों इमाम ने, इमाम अबू हनीफा से लेकर इमाम शाफई, मालिक, इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह, कोई, क्या कहीं भी, कभी भी किसी ने यह दावा किया कि तुम मेरे मुक़ल्लिद बन जाओ, तुम मेरी तक़लीद करो? कहीं भी, कभी भी कहा? नहीं कहा। तो आप क्यों कर रहे हैं? चले, मैं फिर एक सवाल पूछता हूं कि अगर इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अगर हक पे थे और उनकी तक़लीद करनी जरूरी थी, तो मैं आपसे पूछता हूं कि फिर इमाम शाफई रहमतुल्लाह ने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की तक़लीद क्यों ना की? इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने उनकी तक़लीद क्यों ना की?
امام احمد بن حنبل رحمہ نے امام ابو حنیفہ کی تقلید کیوں نہ کی؟ اگر شافعی رحمہ اللہ حق پہ تھے تو امام مالک رحمہ اللہ، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے ان کی تقلید کیوں نہیں کی؟ یہ چاروں امام میں کوئی کسی کا مقلد نہیں ہے، چاروں امام کوئی کسی کا تقلید نہیں کرتا ہے۔ چاروں اماموں کے پاس کیا یہ ذہن نہیں تھا، کیا یہ فہم نہیں تھا کہ ہمیں کسی کی تقلید کر لینی چاہیے؟ اگر امام چلے، میں آپ سے پھر پوچھتا ہوں کہ اگر امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ حق پر تھے تو امام شافعی رحمہ اللہ نے ان سے اختلاف کیوں کر لیا؟ امام احمد بن رحمہ اللہ نے کیوں ان سے اختلاف کر لیا؟ امام مالک رحمہ اللہ نے کیوں ان سے اختلاف کر لیا؟ مسائل نہیں، عام مسائل نہیں، عقائد کے اندر اختلاف کیا، اور عام عقائد نہیں، جو عقائد کفر و شرک سے تعلق رکھتی ہے اس کے اندر انہوں نے اختلاف کیا۔ امام شافعی رحمہ اللہ، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ، امام مالک رحمہ اللہ نے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے عقائد کے اندر اختلاف کیا۔ یہ کوئی معمولی تو بات نہیں، عقائد کے اندر تو اختلاف نہیں ہونی چاہیے۔ اگر کوئی کتاب و سنت کا پیروکار ہے تو عقائد کے اندر تو اختلاف نہیں ہونی چاہیے، مسائل کے اندر ہو گئی تو الگ بات ہے، لیکن عقائد کے اندر تو نہیں ہونی چاہیے۔ تو عقائد کے اندر اختلاف کی گئی، کیوں کی گئی؟ آپ بتائیں مجھے۔ تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ نہ تو چاروں ائمہ اربعہ نے کسی نے کبھی بھی کہیں کہا کہ تم میری تقلید کرو، آپ خامخواہ تقلید کر رہے ہیں، آپ یہ تقلید کا جراثیم آپ خود پال رہے ہیں۔ تو اچھا، اس کے بعد چاروں اماموں نے یہ کہا کہ اگر میری کوئی بھی بات اگر کتاب و سنت کے خلاف ملے تو اس کو لے کر دیوال پہ مار دو۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے تو یہ تک کہا کہ میرے نام پر کتاب و سنت کے دلیل کے بغیر، میرے قول پر کتاب و سنت کے دلیل کے بغیر کوئی فتویٰ دینا حرام ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہ تو تم ابو حنیفہ کی تقلید کرو، نہ شوری کی، نہ صابی کی، نہ مالک کی، نہ میری کرو، تم وہیں سے باتیں لو جہاں سے ہم سب نے لیا ہے۔ کہاں سے؟ قرآن اور حدیث سے۔ انہوں نے ڈائریکٹلی منع کر دیا تقلید کرنے سے۔ تو اسلام آپ کو تقلید کرنے کا حکم نہیں دیتا ہے، بلکہ تقلید کر کے خام و خواہ آپ جہنم اپنی بنا رہے ہیں۔ تو تقلید کرنے کو تو نہ تو اللہ کے نبی نے فرمایا، نہ کسی صحابہ نے فرمایا، نہ کسی تابعین نے فرمایا، نہ آپ کے ائمہ اربعہ نے فرمایا، تو کسی نے تقلید کے لیے نہیں فرمایا۔ خام و خواہ تقلید کر رہے ہیں، جبکہ میں کہہ رہا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن حکیم کے اندر فرماتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرِّقُوا، کہ تم آؤ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور آپس میں کوئی فرقہ واریت نہیں کرو۔ تو میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں اس بات کی جو اللہ نے دی ہے کہ آؤ سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے، اور کوئی فرقہ واریت نہ بنے۔ ہم میں سے کوئی حنفی نہ، کوئی مالکی نہ ہو، ہم میں سے کوئی شافعی نہ ہو، ہم میں سے کوئی حنبلی نہ ہو، ہم میں سے کوئی دیوبندی نہ ہو، کوئی بریلوی نہ ہو، کوئی اہل حدیث نہ ہو، کوئی کچھ نہ ہو۔ ہم آپ ایک مسلمان بن جائے۔ کون مسلمان؟ جو قرآن کا مسلمان ہو، جو حدیث کا مسلمان ہو، جو قرآن اور صحیح الحدیث کا مسلمان ہو۔ آئے ہم بن جاتے ہیں، آئے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر کس طریقے سے نماز پڑھا ہے۔ آئیے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ قرآن و حدیث میں کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی غیر اللہ کے نام پہ کوئی ذبیحہ رکھا ہے؟ کیا کبھی کوئی کسی مزارات کے اوپر جا کے قرآن خوانی کیا ہے؟ تو آئیے قرآن و حدیث سے دیکھ لیتے ہیں۔ ہمارا ہر ایک